अस्सलाम वालेकुम प्यारे तुलबा। जमायत चहारुम कहानी है हमारी नाम पैदा कर। उसके आधी पढ़ाई, उस कहानी की आधी पढ़ाई हमने की थी। आज हम अगली आधी पढ़ाई करेंगे। सफ़ा नंबर 65 और 66 की पढ़ाई हमने की थी। आज हम आगे से शुरू करते हैं। ये कहानी अल्लामा इकबाल के साथ एक इंटरव्यू की तरह है, लेकिन अल्लामा इकबाल इसका जवाब नसर में नहीं बल्कि शेर में दे रहे हैं। ठीक है, इधर तक हमने इसकी पढ़ाई की थी। आज बच्चे सवाल करेंगे अल्लामा इकबाल से कि जुगनू भी आपकी शायरी का मौजू है, क्या इसकी कोई ख़ास वजह है। अब अल्लामा इकबाल इसका जवाब दे रहे हैं। जुगनू एक छोटा सा कीड़ा है मगर तमाम कीड़ों से मुख्तलिफ। रोशनी फैलाना, अंधेरे में चमकना इसकी खासियत है, यानी इसकी खूबी है। इंसान को जुगनू की मानिंद होना चाहिए। मानिंद होता है तरह। इंसानों को जुगनू की तरह होना चाहिए, यानी दूसरों की मदद करें, आपस में खुशियाँ बांटें, इल्म की रोशनी फैलाएं। ये हैं करने के काम। ठीक है, आगे फिर बच्चे सवाल करते हैं जुगनू के बारे में कोई और शेर सुनाइए। तो फिर अल्लामा इकबाल शेर सुनाते हैं। परवाना एक पतंगा, जुगनू भी एक पतंगा। परवाना एक पतंगा, जुगनू भी एक पतंगा। वो रोशनी का तालब, ये रोशनी सरापा। अब नीचे इस शेर की तशरीह थोड़ी सी बताई जा रही है। इस शेर को समझाया जा रहा है कि अगरचे परवाना और जुगनू दोनों कीड़े हैं, यानी जुगनू वो जो रात को चमकता है और जो परवाना है वो रोशनी की तरफ आता है और फिर उस रोशनी में जल जाता है। ठीक है, अगरचे परवाना और जुगनू दोनों कीड़े हैं मगर जुगनू रोशनी देता है और परवाना रोशनी की तलाश में रहता है। ठीक है, जुगनू और परवाने की तरह इंसान भी दो तरह के होते हैं। एक वो जो मदद करते हैं जुगनू की तरह, और दूसरे वो जो मदद मांगते हैं परवाने की तरह। मुसलमानों की मिसाल एक परवाने की नहीं बल्कि एक जुगनू की होनी चाहिए। ठीक है, मुसलमानों को एक जुगनू की तरह होना चाहिए। सफ़ा नंबर 67 पे आते हैं। सफ़ा नंबर 67। अब बच्चे सवाल कर रहे हैं आपके ख्याल में दुनिया में कितने मुसलमान मुल्क हैं। यानी अल्लामा इकबाल से पूछ रहे हैं कि आपके ख्याल में दुनिया में कितने मुसलमान मुल्क हैं। तो अल्लामा इकबाल जवाब देते हैं शेर में, चीनो अरब हमारा, हिंदुस्तान हमारा। चीनो अरब हमारा, हिंदुस्तान हमारा। मुस्लिम है हम, वतन है सारा जहां हमारा। मुस्लिम है हम, वतन है सारा जहां हमारा। यानी इसका मतलब है कि चीन हो, अरब हो, हिंदुस्तान हो, कहीं भी चले जाएं, मुसलमान वहाँ मौजूद हैं। मुसलमान वहाँ मौजूद हैं, इसलिए पूरा जहान ही मुसलमानों का वतन है। इसलिए मुसलमानों के ममालिक गिने नहीं जा सकते, क्योंकि हर मुल्क में मुसलमान मौजूद हैं। अब बच्चे पूछते हैं सारी दुनिया ही मुसलमानों की है, अगर ऐसा है तो हम मुसलमान इतने कमज़ोर क्यों हैं। यानी अल्लामा इकबाल ने ऊपर शेर में कहा है ना कि सारी दुनिया ही हमारा वतन है, वतन है सारा जहां हमारा, यानी मुसलमानों का वतन सारा जहान है। तो वो बच्चे कह रहे हैं कि अगर मुसलमान सारी दुनिया में है तो फिर कमज़ोर क्यों हैं। मुसलमानों पे कहीं भी अगर जुल्म होता है तो वो मुसलमानों पे होता है, किसी और कौम पे नहीं होता, किसी और मज़हब के लोगों पे नहीं होता। तो इसकी क्या वजह है, मुसलमान इतने कमज़ोर क्यों हैं। तो फिर अल्लामा इकबाल शेर में जवाब देते हैं, जिनको आता नहीं दुनिया में कोई फ़न तुम हो। यानी जो पहले मुसलमान थे वो बहुत दिलेर थे, बहुत बहादुर थे, जहाद करते थे, कुरान और सुन्नत पर अमल करते थे। अब के जो मुसलमान हैं उनमें वो बातें नहीं रही जो उनके बाप दादा में, उनके असलाफ में मौजूद थी। ठीक है, जिनको आता नहीं दुनिया में कोई फ़न तुम हो, यानी तुम ऐसे हो कि तुमने कोई भी फ़न नहीं सीखा हुआ, तुम दूसरों के ग़ुलाम बन के रह गए हो। नहीं जिस कौम को परवाए नशेमन तुम हो, यानी ये कौम वैसी बन गई है कि अब इन्हें अपने घोंसले की भी, अपने घर की भी परवाह नहीं रही है। हरमे पाक भी एक, अल्लाह भी, कुरान भी एक। हरमे पाक भी, अल्लाह भी, कुरान भी एक। कुछ बड़ी बात थी होते जो मुसलमान भी एक।
اب وہ علامہ اقبال بتا رہے ہیں، مسلمانوں کو احساس دلا رہے ہیں کہ ذرا غور کرو، تمہارا حرم پاک ایک ہے، یعنی تمہارا ایک ہی کعبہ ہے، تم ایک ہی سمت کی طرف نماز پڑھتے ہو، منہ کر کے نماز پڑھتے ہو، تمہارا اللہ ایک ہے، تمہارا قرآن ایک ہے، لیکن تم سارے مسلمان ایک نہیں ہو، ہر ایک کی اپنی مرضی ہے، جس کا جو دل چاہتا ہے وہ کرتا ہے، مسلمان اتحاد نہیں ہے، ایک دوسرے سے مل جل کر نہیں رہتے، ایک دوسرے کی بات نہیں مانتے۔ تو علامہ اقبال ان کو جھنجھوڑ رہے ہیں کہ کچھ بڑی بات تھی، ہوتے جو مسلمان بھی ایک، یعنی جس طرح یہ ہر چیز ہماری ایک ہے، قرآن، اللہ، حرم پاک، اس طرح ہمیں بھی ایک ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان ہو، یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان ہو، یعنی اب ان کی ذاتیں بتائی جا رہی ہیں کہ مسلمانوں میں کچھ سید ہیں، کچھ مرزا ہو گئے ہیں، کچھ افغانی ہیں، یعنی مختلف ذاتوں میں اور مختلف اپنے آپ کو اس میں بانٹ لیا ہوا ہے۔ تم سبھی کچھ ہو بتاؤ تو مسلمان بھی ہو۔ اب وہ ایک سوالیہ انداز میں پوچھ رہے ہیں کہ تم یہ سارے کچھ ہو، تمہاری اپنی ذات ہے، تمہارا اپنا ملک ہے، تمہارا اپنا قبیلہ ہے، تمہاری اپنی پہچان ہے، تمہارا اپنا خاندان ہے، لیکن تم یہ سارا کچھ ہو، ٹھیک ہے، لیکن بتاؤ تم مسلمان بھی ہو، کیونکہ مسلمان اس طرح ذات پات میں فرقے میں نہیں بٹتے ہیں۔ مسلمان اب تحقیق نہیں کرتے، یہ اسی کا جو میں نے آپ کو اوپر ان 3 اشعار کا جو بتایا ہے نا، اسی کے متعلق اب بتا رہے ہیں کہ مسلمان اب تحقیق نہیں کرتے، ایجادات نہیں کرتے، ماحول، محلہ اور شہر کو بھی بہتر نہیں کرتے، خود کو دوسروں سے افضل سمجھتے ہیں، جبکہ مسلمانوں کا اللہ ایک ہے، کعبہ ایک ہے، قرآن بھی ایک ہے، تو پھر خود وہ ایک کیوں نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اب بچے ان سے سوال کر رہے ہیں کہ ہم نے یہ سارا کچھ چھوڑ دیا ہوا ہے، ہم ایک نہیں ہیں، ہم کمزور ہیں، تو سوال کر رہے ہیں تو کیا ہم مٹ جائیں گے؟ تو علامہ اقبال جواب دیتے ہیں، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا، یعنی ہمیں مٹانا اس دنیا سے آسان نہیں ہے، کیونکہ ہمارے سینوں میں توحید ہے، یعنی ہم اللہ کو ماننے والے لوگ ہیں۔ یہی سچ ہے کہ اسلام ازل سے ہے، پہلے دن سے ہے، اور قیامت تک، ابد تک رہے گا، ہمیشہ رہے گا، قیامت تک رہے گا۔ اب ہم آتے ہیں صفحہ نمبر 68 کی طرف۔ بچے سوال کرتے ہیں، آپ کا یہ انٹرویو ہم جماعت چہارم کے بچوں کے لیے لکھ رہے ہیں، کیا آخر میں آپ بچوں کے لیے کوئی خاص بات یا من پسند اشعار کہنا چاہیں گے؟ تو علامہ اقبال کہتے ہیں، دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، نیا زمانہ نئی صبح و شام پیدا کر، نیا زمانہ نئی صبح و شام پیدا کر، خدا اگر دل فطرت شناس دے تجھ کو، خدا اگر دل فطرت شناس دے تجھ کو، سکوت لالا و گل سے کلام پیدا کر، سکوت لالا و گل سے کلام پیدا کر، میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، خود ہی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر، خود ہی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر، یعنی اب اس کی تشریح تھوڑی سی وہ نیچے دی گئی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کو دل کی گہرائیوں سے یاد کریں، اللہ سے مدد مانگیں، تب ہی اصلی خوشی ڈھونڈ پائیں گے۔ اللہ کی بنائی ہوئی چیزوں پر غور کریں، درخت، چرند، پرند غور سے دیکھیں، انہیں سمجھیں، مانگیں تو صرف اللہ تعالیٰ سے مانگیں اور حسد اور لالچ سے دور رہیں۔ پیارے طلباء، آپ نے صفحہ نمبر 67 اور 66 67 اور 68 ان کی پڑھائی گھر میں اچھی طرح سے کرنی ہے، کم از کم 3 دفعہ۔